पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर्स पे इस वक्त हाई अलर्ट है। तमाम छुट्टियां कैंसिल कर दी गई हैं। आर्मी चीफ दौरे पे गए हुए थे, वो वापस आ गए हैं और एक बड़ा फैसला पाकिस्तान करने वाला है। वो बड़ा फैसला क्या हो सकता है, ये हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और इंडिया ने जो ऐलानात किए हैं, क्या वो वर्केबल हैं, क्या वाकई उसके ऊपर अमल दरामद हो सकता है, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और पाकिस्तान क्या जवाब में सिंध तास मुआहदे के जवाब में शिमला मुआहदा तोड़ सकता है या नहीं तोड़ सकता, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और ये जो पहलगाम का वाक़या है, इसे जाफर एक्सप्रेस के साथ क्यों जोड़ के देखा जा रहा है, और क्या वाकई पहलगाम के अंदर वही राइफल्स इस्तेमाल हुई हैं जो जाफर एक्सप्रेस के इंसिडेंट के दरमियान इस्तेमाल हुई थी, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। लेकिन व्लॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखें कि हर अच्छी बात सदका जारिया होती है। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगे तो किसी न किसी के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम 0 पॉइंट अब ऑडियो फॉर्म में लॉन्च कर दिया। आप इस लिंक पर क्लिक करके अब हमारा कॉलम सुन भी सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फारूक अब्बास, न्यूट्रल भाई जावेद चौधरी में। नाजरीन, बहुत बड़ा वाकया इंडिया में हुआ और उसके बाद उसके आफ्टर शॉक्स आने शुरू हो गया और इंडिया ऐसे लगा कि जैसे कोई पागल ही हो गया। उन्होंने इस तरह के कुछ स्टेटमेंट्स दिए, इस तरह के कुछ फैसले किए जो कि लग रहा है कि सबसे ज़्यादा नुकसान इंडिया को खुद को देने वाले हैं और उन्हें आलमी सतह पर तनहा करने वाले हैं। सिंध तास मुआहदा मुअत्तल करने की वो बात कर रहे हैं जो कि एक आलमी मुआहदा है जिसे वन साइडेड आप मुअत्तल कर ही नहीं सकते। और दूसरी साइड पर जी एक इंटरनेशनल कोड और भी है कि जो अपर साइड के मुल्क होते हैं जहाँ से पानी आ रहा होता है, तो इंटरनेशनली भी वो पानी उसका बंद ही नहीं कर सकते। अगर वो ये पानी बंद करते हैं सिंध तास का, तो इंडिया का पानी कहां से बंद होने जा रहा है, ये भी हम आपको आज इसी डिटेल स्टोरी में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले तो ये जानते हैं कि ये जो वाकया हुआ इसकी वजह दर हकीकत असल में क्या थी और अब इंडिया क्या करने जा रहा है और पाकिस्तान ने जो मुंह तोड़ जवाब देने का फैसला किया है वो जवाब क्या है। अब जब ये वाक़या हुआ पहलगाम का, तो कुछ और चीज़ें भी मैं आपके सामने रखता जाता हूँ कि पहले इंडियंस को ये इतला थी कि यहाँ पे कोई इंसिडेंट हो सकता है और उन्होंने वहाँ पे सर्च ऑपरेशन भी किया था और कई जगहों पे उनकी झड़पें भी हुई। और उसके बाद उन्होंने ये महसूस किया कि नहीं, यहाँ पे इस टाइप का कोई इंसिडेंट नहीं हो सकता, सब चीज़ें उन्होंने क्लियर कर दी। लेकिन उसके बाद फिर ये वाक़या हो गया तो उससे इंडिया की बेइज्जती बहुत हुई, बल्कि वहाँ की जो अफवाज हैं उसकी बड़ी बेइज्जती हुई कि 7 लाख फ़ौज है कश्मीर के अंदर और वो 4 लोगों को नहीं रोक सकी। 4 लोग आए, आके उन्होंने लोगों के शनाख्ती कार्ड चेक किए, शनाख्ती कार्ड चेक करने के बाद उन्होंने कत्ल किया उनको। कत्ल करने के बाद वो जंगल में गए और गायब हो गए। और ये जो मेरा ख्याल है इंडिया के मुंह पे बहुत बड़ा थप्पड़ है और इससे वो बहुत ज़्यादा क्राइसिस का शिकार हो गए। फिर ये ज़हन में रखें कि 2 वाक़यात इसके साथ भी नथी हैं जिनको देखना ज़रूरी है। एक तो वहाँ पे अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट हैं और वो दौरे पे आए हुए और उनकी जो अहलिया हैं, जो उनकी बेगम है, वो इंडियन है, तो उनकी मौजूदगी में ये वाक़या हो जाना। दूसरा, नरेंद्र मोदी जो है वो सऊदी अरब के दौरे पे गए थे और वहाँ पे उन्होंने बड़े बड़े एग्रीमेंट्स करने थे। और इससे पहले भी पुलवामा का जो वाक़या था, आपको याद होगा, उस वक्त भी ये सऊदी अरेबिया में थे। तो ये मोदी को सऊदी अरेबिया सूट नहीं करता, ये जब भी जाते हैं कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है। तो अब ये वहाँ पे मुआहदे करने के लिए गए हुए थे, लेकिन इनको इतना टाइम ही नहीं मिला कि ये वहाँ पे साइनिंग सेरेमनीज़ जो हैं उनको अटेंड कर सकें और इन्हें फौरी तौर पे वहाँ से वापस आना पड़ गया। तो ये जो चीज़ है, ये इंडियंस के मुंह के ऊपर एक तमाचा है और उनको अपनी बड़ी बड़ी बेइज्जती का एहसास हो रहा है कि हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है उसको फौरी तौर पे वापस आना पड़ गया। हमारी जो अफवाज है 7 लाख, वो 4 लोगों को नहीं रोक सकी। और तीसरा ये है कि जब हमने वहाँ पे सर्च ऑपरेशन करके हमने मुकम्मल तौर पे उस इलाके को क्लियर कर दिया था, तो फिर ये लोग कहाँ से आ गए। तो ये 3-4 चीज़ें जो हैं ये बड़ी उनको हर्ट कर रही हैं बहुत। फिर इसके अंदर एक नेवी का एक ऑफिसर है, वो मारा गया है। फिर एक इंटेलिजेंस ऑफिसर है, वो भी मारा गया। अच्छा। वो भी वहाँ पर मौजूद था और उसको ट्रेस किया गया और बाकायदा ट्रेस करके। तो ये एक चीज़ साबित करती है कि हो सकता है वहाँ पर जो लोकल हैं, जो कश्मीरी हैं, और उनको तो पता है कि वहाँ पे कौन कौन जुल्म कर रहा होता है, तो हो सकता है उन्होंने आइडेंटिफाई कर लिया उस बंदे को और उस बंदे को मारने के चक्कर में बाकी लोग भी मारे गए। ये भी एन मुमकिन है। बहरहाल जब इंडिया की तरफ से ये ऐलान किया गया कि जी हम बड़े फैसले कर रहे हैं, बल्कि सफाती जंग का उन्होंने आगाज़ कर दिया। उन्होंने कहा कि सिंध तास मुआहदा जो है उसको मनसूख कर रहे हैं, जबकि बैनुल अक़वामी मुआहदा है, इसको कोई मुल्क भी मनसूख नहीं कर सकता। ये याद रखें कि पानी जो है और पीने का जो पानी है, जो मीठा पानी है, ये इंटरनेशनल प्रॉपर्टी होता है, ये किसी एक मुल्क की प्रॉपर्टी नहीं होता। और अगर ये किसी एक मुल्क की प्रॉपर्टी हो तो रशिया पूरे यूरोप का पानी बंद कर सकता है। यूरोप के अंदर जो पानी उनको सप्लाई होता है वो दरियाओं की शक्ल में है या फिर ज़ेरे ज़मीन पानी है, रशिया उसको बड़ी आसानी से रोक सकता है, क्योंकि दुनिया में जो पानी की सबसे बड़ी लेक है, जो झील है, वो रशिया के पास है।
اور وہیں سے پورے یورپ کے اندر پانی جاتا ہے. بلکہ آپ کو یاد ہو تو یوکرین کے اندر ایک ایٹمی ری ایکٹر تھا جو پھٹ گیا تھا, اور جب پھٹ گیا تھا تو اس وقت یہ سوال پیدا ہو گیا تھا کہ اگر اس کو فوری طور پہ کنٹرول نہ کیا گیا تو یہ کنٹامینیشن جو ہے نا یہ یورپ کے پورے پانی میں چلی جائے گی, کیونکہ وہ جو نیچے سے ایک کرنٹ ہے پانی کا, جو پانی کی ندیاں یا دریا زیر زمین ہے, وہ یوکرین سے ہوتی ہوئی یورپ کے اندر داخل ہو رہی تھی. ٹھیک ہے, تو اس قسم کی صورتحال ہے. تو پانی جو ہوتا ہے اس کو نہیں روکا جا سکتا, اور یہ جب کولڈ وار تھی تو اس کے اندر بھی کسی نے کسی کا پانی نہیں روکا تھا. تو انٹرنیشنل ایگریمنٹ ہے, اس کو توڑا نہیں جا سکتا, لیکن توڑ دیا امریکہ نے. ہاں, یہ جو چائنا ہے, چائنا انڈیا سے اوپر ہے, دریائے برہم پتر وہاں سے آ رہا ہے. اگر یہ کرتے ہیں تو چائنا وہاں سے دریائے برہم پتر کا پانی روکے, انڈیا کو بھی خشک ادھر آتے ہیں. تو یہ انڈیا نے ون سائیڈڈ یہ معاہدہ توڑ دیا ہے جو ممکن نہیں ہے. تو الٹیمیٹلی اس کو اس فیصلے کو اسے واپس لینا پڑے گا. ساتھ ایک سارک کنٹریز نے یہ فیصلہ کیا تو اس کو کہتے ہیں سارک سٹیکر, کہ یہ کچھ لوگوں کو سارک سٹیکر دیتے تھے جس میں وہ سارک کے 8 ملکوں میں, جس میں افغانستان بھی شامل ہیں, اس کے اندر فریلی موو کر سکتے تھے. تو اس کو ون سائیڈڈلی انڈیا نے منسوخ کر دیا, جو یہ ممکن نہیں ہے. تو پورے سارک نے فیصلہ کرنا ہے, انڈیا نے تو فیصلہ نہیں کرنا. دوسرا انہوں نے ظاہر اٹاری بارڈر اپنا بند کر دیا, جو اس سائڈ سے واگا ہے اور اس سائڈ سے اٹاری ہے, اور یہ ایک کوئی بھی ملک ون سائیڈڈلی اس کو بند نہیں کر سکتا. ظاہر ہے انٹرنیشنل کراسنگز ہیں, اور جب کولڈ وار چل رہی تھی رشیا اور امریکہ کے درمیان, اس وقت بھی بارڈرز جو تھے وہ جاری تھے, وہ قائم تھے. ایون آپ نے اگر دیکھا ہو تو مشرقی جرمنی تھا اور مغربی جرمنی تھا, ان کے درمیان بھی ایک برج تھا, اور اس برج کے ذریعے لوگ آتے اور جاتے تھے. بلکہ اس کو برج آف سپائز بھی کہتے ہیں, کہ وہاں سے جاسوسوں کا تبادلہ بھی ہوتا تھا, کیونکہ اس سائڈ سے مغربی جرمنی کے اندر یا یورپ کے اندر جاسوس پکڑے جاتے تھے رشین, اور رشین جو تھے وہ یورپین جاسوسوں کو پکڑ لیتے تھے, اور پھر تبادلہ ہوتا تھا ایک دوسرے کے ساتھ. تو اسے برج آف سپائز بھی کہتے ہیں, کہ وہاں سے جاسوسوں کا تبادلہ ہوتا تھا. تو وہ بھی کھلا رہتا تھا. تو ایسا ممکن نہیں ہے کہ آپ جنگ کے اندر بھی کوئی مین بارڈرز ہیں ان کو اس طرح بند کر سکیں. تو یہ بھی ظاہر انڈیا نے بند کر دیا. پھر جو ہائی کمیشنز ہیں ان کے اندر عملہ ہے, 55 لوگ پاکستان کے اندر ہیں انڈین ہائی کمیشن میں, اور اتنے ہی لوگ ہمارے جو ہیں وہ انڈیا کے اندر, ریسیپروکل ہوتا ہے. تو انہوں نے اس میں سے 22 لوگ فوری طور پہ نکال دیے, اور یہ 22 لوگ وہ ہیں جن کا تعلق آرمی کے ساتھ ہے, جس میں آرمی کے لوگ ہیں, ایئر فورس کے لوگ ہیں, نیوی کے لوگ ہیں, پھر اس کے علاوہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ بھی ہوتے ہیں, جیسے IB ہے, اور ان کے لوگ بھی ہوتے ہیں. وہ سارے لوگ انہوں نے اچانک نکال دیے. تو اس کے جواب میں پاکستان نے صبح یہ اعلان کر دینا ہے انڈیا کے لوگ بھی یہاں سے 22 کے 22 نکلیں گے, جس میں ان کے تمام ڈیفنس فورسز کے لوگ ہیں, دوسرا را کے یہاں پہ لوگ موجود ہیں وہ, اور ان کی سیکیورٹی کے لوگ بھی ہیں. پاکستان نے صبح ان سب کو نکال دینا, کیونکہ صبح کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے وہ. تو یہ جو چیزیں ہیں اس نے خاصا ایک میس کریٹ کر دیا ہوا ہے. لیکن اس کے اندر ایک چیز بڑی پازیٹیو ہے. وہ پازیٹیو یہ ہے کہ سب کا خیال یہ تھا کہ انڈیا کو اس ٹائپ کا آپریشن کرے گا جو انہوں نے 2019 میں کیا تھا, اور پھر جنگ کی صورتحال پیدا ہو جائے گی. تو انڈیا نے عقل مندی اس بار یہ کی کہ اس نے جنگ کے بجائے ایک سفارتی جنگ شروع کر دی. اب یہ جو سفارتی جنگ ہے اس کو ریورس کرنا کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے. یہ درمیان میں کوئی نہ کوئی ملک آئے گا. بلکہ جب 2019 میں واقعہ ہوا تھا نا, ابھینندن کو ہم نے پکڑا تھا, گرفتار کیا تھا, تو اس وقت برٹش ہائی کمیشن جو تھے وہ آرمی چیف کے پاس گئے تھے, جناب باجوہ کے پاس. اور اس میں انہوں نے کہا دیکھیں جی انڈیا کی طرف سے انویژن ہوئی, آپ نے اس کا جواب دے دیا, تو اب میرا خیال ہے چیزوں کو سموتھ ہونا چاہیے, تھوڑا سا معاملات کو سیٹل کریں, آپ ان کا پائلٹ واپس کر دیں تاکہ ہم درمیان میں کچھ ثالثی کر سکیں. تو اس وقت پاکستان نے کہا جی ٹھیک ہے, ہم نے اپنا بدلہ لے لیا ہے, اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو ہم یہ کر دیتے ہیں. پھر 2 لوگ موو ہوئے اس سارے اس پکچر میں آئے. ایک تو UAE کی جو رائل فیملی ہے وہ درمیان میں آئی, اور تھرڈلی پرنس کریم آغا خان نے بڑا مین رول ادا کیا تھا. تو وہ ایکٹیو ہوئے تھے اور ان کو ایکٹیو کیا گیا تھا. پھر انہوں نے انڈیا اور پاکستان دونوں کے درمیان معاملہ سیٹل کیے تھے. تو اس وقت بھی کوئی نہ کوئی انٹرنیشنل گرانٹرز ہیں وہ آئیں گے اور آ کے معاملات کو سیٹل کر لیں گے. یہ بہرحال جنگ سے بہتر ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جنگ کا خطرہ نہیں. جنگ کا خطرہ اس وقت مکمل طور پہ موجود ہے. ہمارے جو آرمی چیف ہیں وہ قازقستان کے دورے پہ تھے, انہوں نے اپنا دورہ مختصر کیا. کل وہ قازق پریزیڈنٹ سے ملے اور اس کے بعد فوری طور پہ وہاں سے واپس آ گئے, اور انہوں نے ابھی وہاں پہ رہنا تھا کیونکہ انہیں صورتحال کا اندازہ ہو گیا. پھر جو ہمارے جنرلز ہیں یا آرمڈ فورسز کے لوگ ہیں جو مختلف ملکوں میں مختلف انگیجمنٹس میں, ان سب کو واپس بلا لیا گیا. ان سب کے دورے کینسل ہو گئے ہیں. جو افواج پاکستان کے لوگ ہیں ان کی چھٹیاں کینسل کر دی گئی ہیں. ان سب کو کہا گیا کہ اپنی یونٹس میں واپس جائیں. اور جو LOC کے اوپر فوج بیٹھی ہوئی ہے اس کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے, اور بالکل آپ یہ سمجھیں کہ جو تین بندوق کے اندر گولی رکھ کے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. اگر تھوڑی سی چھیڑ چھاڑ ہوئی نہیں اور اس طرح سے فائرنگ فوراً سٹارٹ ہو جائے گی. پھر جو ڈیفنس کی جو اس وقت کورز ہیں ان سب کو ایکٹیو کر دیا گیا ہے. کراچی کی کور ہے, پھر پنو آکل کے اندر ہے, پھر یہ بھاولپور کی, یہ اس کو کہتے ہیں ڈیفنس کورز ہیں جن کا کام دفاع کرنا ہے. تو ان کو ایکٹیو کر دیا گیا کہ آپ بالکل تیار ہو جائیں. تو وہ بھی آپ سمجھیں کہ گاڑیوں کے اندر تیار ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں کسی وقت بھی. ایئر فورس کو تیار کر دیا گیا ہے, پھر نیوی کو تیار کر دیا گیا. تو ساری آرم فورسز جو ہے نا وہ اس وقت ہائی الرٹ ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے پاکستان جو ہے ایک نیوکلیر پاور بھی ہے, تو ہمارے جو جوہری ہتھیار ہیں اس پہ ہر وقت ہم
तैयार बैठे होते हैं। ठीक है। वो पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता उसको एक्टिव करने में। तो ये सारी जो सूरत हाल है वो खासी इस वक्त ख़तरनाक है। तो ये फैसला किया पाकिस्तान ने कि हमने खामोश नहीं बैठना, हमने इसका जवाब ज़रूर देना है। अब सफारती जंग है तो सफारती जवाब होगा, और अगर उस साइड से कोई इन्विजन होती है तो फिर उसका जवाब भी उसी शक्ल में होगा जिस शक्ल में अभिनंदन को दिया गया। ठीक है चौधरी साहब, ये पर्सोना नॉन ग्रेटा के तहत तो इन्होंने दिफाई जो अताशी थे उन्हें तो निकाल दिया वहाँ से, या उन्हें कहा कि विद इन अ वीक आप जो है ना मुल्क छोड़ दें। लेकिन ये बहुत ही घटिया इकदाम नहीं है कि 48 घंटों में उन्होंने कहा जितने भी पाकिस्तानी हैं जिनके वीज़ाज वहाँ पे हैं वो कैंसिल करके आम पाकिस्तानियों को भी वहाँ से निकाल रहे हैं। ये बड़ी ज़्यादती है वैसे, लेकिन मेरा ख्याल है यहाँ से पाकिस्तान से भी इस किस्म का जेस्चर जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्योंकि ज़्यादातर सिख यात्री आती हैं तो जाते हैं तो उनके बारे में हमारा रवैया थोड़ा मुख्तलिफ है। हो सकता है पाकिस्तान उनको कहे जी आप अपनी इबादत मुकम्मल करें फिर उसके पास जाएँ। ठीक है। और जिस तरह उन्होंने किया है वो हम नहीं करेंगे, क्योंकि इस वक्त हमारे कई ऐसे वफूद हैं जो इंडिया के अंदर गए हुए हैं। अब होता है कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान टूरिज़म वीज़े नहीं हैं, यानी टूरिज़म के तौर पे लोग वहाँ से नहीं आ सकते, ना यहाँ से वहाँ जा सकते हैं, लेकिन ज़ियारतों के लिए जा सकते हैं। तो हमारे ज़ियारतों के लिए बहुत सारे वक्त यहाँ से गए हुए हैं। ठीक है। तो अब उन्हें फौरी तौर पर निकलना पड़ेगा, उन्हें अजमेर शरीफ से भी वापस आना पड़ेगा, उन्हें दिल्ली से भी वापस आना पड़ेगा, जहाँ जहाँ वो ज़ियारतें करने के लिए। सरहंद शरीफ के अंदर लोग गए हुए हैं, वहाँ से भी वो वापस आएंगे, तेज़ी से वापस आएंगे, क्योंकि 48 घंटे हैं उनके पास, तो उन्होंने वहाँ से निकलना है। फिर इसके अलावा बहुत सारी फैमिलीज़ हैं, स्प्लिट फैमिलीज़ हैं, वो एक दूसरे के साथ मिलती रहती हैं। तो स्प्लिट फैमिलीज़ जो है ना वो भी बेचारी फौरी तौर पे अपना सामान बांध के फ़ौरन वापस आ रहे हैं, क्योंकि उसके बाद बॉर्डर बंद हो जाएगा। जब बॉर्डर बंद हो जाएगा तो फिर आना जाना मुश्किल हो जाएगा। तो इस वक्त जब तक 48 घंटे है तो इस दौरान बॉर्डर पाकिस्तान का भी खुला रहेगा और इंडिया का भी खुला रहेगा, ताकि वहाँ से लोग इधर आ सके, इधर से वहाँ जा सके। और अगर ये बॉर्डर बंद हो जाता है तो फिर ज़ाहिर क्रॉसिंग नहीं हो सकेगी, फिर जिस आदमी ने भी जाना होगा वाया दुबई जाना पड़ेगा उसको। ओके ओके ठीक है, चलें अब चलते हैं जी, मूव करते हैं आगे। इंडियन मीडिया एक ऐसा मीडिया है कि जो इतना प्रेशर क्रिएट कर देता है अपनी गवर्नमेंट पे कि उनके पास बाजू का रास्ता ही नहीं बचता, या ये भी कह सकते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट ने मीडिया बना ही ऐसा दिया है कि वो सिर्फ और सिर्फ जहर उगलता है। इस वक्त इंडियन मीडिया पूरी तरह से जहर उगल रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, और एक पूरी जंग वहां पे जारी है इस वक्त, और मुसलसल कह रहे हैं जी कि पाकिस्तान पे अटैक करो। भाई अटैक कर सकते होते ना तो तुम्हारी फौजें कर चुकी होती, अभी तक ना करने की वजह भी यही है कि तुम जानते हो कि आगे से क्या हो सकता है। अभिनंदन अभी पिछले दिनों ही तुम लोगों को वापस किया। अच्छा चौधरी साहब, इसमें आपने अब जंग शुरू कर दी अपनी तरफ से, बिल्कुल वो कर रहे हैं तो हम क्यों ना करें, जवाब तो जाएगा ना। इसका मतलब ये हुआ कि जैसा मीडिया वो है इस तरफ से भी आप तैयार हो गए, तो जैसा मुंह वैसी चपेट। ठीक है ठीक है। अच्छा चौधरी साहब, ये भारतीय जो थोड़ा सा झूठ बेनकाब हुआ, थोड़ा सा नहीं इनफैक्ट बहुत बड़ा झूठ बेनकाब हुआ है। 400 किलोमीटर दूर है ये जगह, उसके बाद 7 लाख फौज आपने बताया वहाँ पे बैठी हुई है, और ये जो पहलगाम इलाका है, पहलगाम जो है इसके इर्द गिर्द भी ये कॉर्डन ऑफ है, और यहाँ पे कोई वैली है, मुश्किल वाली है। तो यहाँ पे कोई सीधी सड़क कमराट नहीं है, कमराट हमारा वहाँ से जाना। हाँ जी। और यहाँ पे भी कई जगहों से खच्चरों पे जाना पड़ता है आपको, और घोड़ों पे जाना पड़ता है। चौधरी साहब 3 बजे ये अटैक होता है, 3:05 से ट्वीट शुरू हो जाते हैं, 3:03 पे पहला ट्वीट आ जाता है। पहला ट्वीट आ जाता है 3:03 पे पहला ट्वीट आ रहा है, दूसरा 3:05 पे आ जाता है, तीसरा 3:18 पे आया था, चौथा 3:25 पे आया। चौधरी साहब ये तो लग रहा है कि ਤੁਹਾਨੂੰ सारा कुछ ही पता है, मैं हमें ही दसी जा रहे हैं, लेकिन चलो फिर भी जैसा 30 मिनट से 60 मिनट के अंदर इतना बुरा प्रोपेगेंडा होता है, और ये सब होता है आरएसएस के अकाउंट से, और ये होता है रॉ के अकाउंट से। और इसके बाद ये क्या क्लियर पिक्चर नहीं हमें नजर आ रही कि ये इंडिया का अपना फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो सकता है? देखो, ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन तो है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि जब भी इस टाइप की कोई वहाँ पे सूरत डेवलप होती है, कोई इंटरनेशनल गेस्ट आता है उनका, तो वो ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि जी पाकिस्तान बड़ा बदमाश है और इनकी वजह से हमारी जान बड़ी खतरे में पड़ी हुई है, तो आप हमारी जान इनसे छुड़वाएं वगैरह वगैरह, ये इस किस्म की वो हरकतें करते रहते हैं। तो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन तो इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज़ है जो पाकिस्तान को लर्न करनी चाहिए, आपको और हमें लर्न करनी चाहिए इंडिया से। कुछ चीज़ें होती हैं दुश्मनों से लर्न करनी चाहिए। वो कहते हैं कि अगर आपने कोई चीज़ सीखनी हो तो दुश्मन से सीखें, दोस्तों से ना सीखें, क्योंकि दुश्मन ज़्यादा बेहतर होता है आपसे, हमेशा चंद स्टेप आगे होता है, इसलिए वो दुश्मन होता है, नहीं तो दोस्त बन जाए आपका। तो इंडिया से हमें सीखने वाली बात यह है कि वहाँ पे जो उनका सोशल मीडिया और मीडिया है, इतना उन्होंने डेवलप कर लिया हुआ है कि इस टाइप का कोई इंसिडेंट होता है तो वो 5-7 मिनट के अंदर रिस्पॉन्ड करता है, और इतना खौफनाक रिस्पॉन्स करता है कि सब एक दूसरे के साथ हम आवाज़ हो जाते हैं और पाकिस्तान के ऊपर बम्बार्टमेंट शुरू कर देते हैं। तो हमें ये चीज़ सीखनी चाहिए। हमारा मीडिया डिवाइडेड है, हमारे सोशल मीडिया भी डिवाइडेड है, हमारा कन्वेंशनल मीडिया भी डिवाइडेड है। तो अब हमें भी इस किस्म का मैकेनिज्म बनाना चाहिए कि जब एक कौम का मसला हो तो फिर हमारा एक नेशनल बयानिया जाना चाहिए, एक नेशनल आर्गूमेंट हमारा इस तरफ से जाना चाहिए। तो इस मरतबा वैसे बड़ा ज़बरदस्त हुआ है। वैसे मैं ऑनेस्टली, इससे पहले जब वाक़यात होते थे, इंसिडेंट होते थे, तो हमारा मीडिया डिवाइडेड था। फर्स्ट टाइम मैंने देखा वैसे, इसका मतलब स्टेट एक्टिव है। फिर उसने मीडिया को समझाया है कि जनाब ये पाकिस्तान की सलामती का इशू है और हम सब की आवाज़ एक होनी चाहिए। तो इस मरतबा को पहले से बेहतर है चीज़ें, लेकिन हमें इंडिया को कॉपी करना चाहिए इस मामले में। अच्छा सर, पाकिस्तान की सिक्योरिटी का मामला है तो फिर कोई कंप्रोमाइज नहीं। प्रॉब्लम है कि हम इसमें कॉपी कर नहीं सकते, क्योंकि हम तो वाकया होने के बाद रिपोर्ट करते हैं ना। जिन्हें वाकया होने से पहले ही पता हो तो वो तो ज़्यादा टाइम पे कर लेंगे ना।
ہم تو تبھی کریں گے جب واقعہ ہو جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا جعفر ایکسپریس کا جب واقعہ ہوا تھا تو انڈیا کی طرف سے بہت تنقید ہوئی تھی اور کہا گیا تھا جی کہ آپ نے وہاں میڈیا کو ایکسیس نہیں دی تاکہ وہاں پہ ریئلٹیز لوگ جان نہ سکیں. جب یہ واقعہ ہوا تو انڈین میڈیا کو وہاں پہ روک دیا گیا, انٹرنیشنل میڈیا کو روک دیا گیا اور نہیں جانے دیا گیا. تو اب کی بار انڈیا اس کا کیا جواب دے گا کہ ایکسیس کیوں نہیں دیا؟ ویسے ہی ہے, اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ جعفر ایکسپریس اور پہلگام کا جو واقعہ ہے ان کے درمیان بڑی سملیرٹیز ہیں. اور یہ سملیرٹیز یہ ہے کہ جی وہاں پہ بھی میڈیا نہیں گیا, یہاں پہ بھی میڈیا نہیں گیا, وہاں پہ بھی 26 لوگ مرے, یہاں پہ بھی 26 لوگ مرے, وہاں پہ بھی مرد مرے, یہاں پہ بھی مرد مرے, وہاں پہ بھی عورتوں کو نہیں مارا گیا, یہاں پہ بھی عورتوں کو نہیں مارا گیا. اور دوسرا یہ ہے کہ ایون رائفل بھی وہی استعمال ہوئی. یہ بات ٹھیک ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ یہ بات درست ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہی تو پاکستان پوری دنیا کو بتا رہا تھا, امریکنس کو بتا رہا تھا کہ بھائی جو آپ اسلحہ چھوڑ گئے ہیں افغانستان کے اندر وہ بک گیا. اور اتنا زیادہ بکا ہوا ہے کہ دنیا میں جہاں جہاں لوگ دہشت گردی کر رہے ہیں وہاں پہ آپ کا اسلحہ استعمال ہو رہا ہے. تو اس چیز سے ثابت ہوگی کہ وہ لوگ جو وہاں پہ اسلحہ استعمال کر رہے ہیں یہ وہی لوگ ہیں جو BLA کے کو بھی اسلحہ سپلائی کر رہے تھے, یا BLA کے لوگ تھے جو اسلحہ استعمال کر رہے تھے. تو یہ اسلحہ وہی ہے. تو آپ تصویریں دیکھ لیں اس کی, جو اور انڈیا نے اس کو تسلیم کیا ہے کہ یہ وہی رائفل ہے جس کو M4 کہتے ہیں. تو جو یہاں پہ BLA نے استعمال کی اور اس کے ساتھ ساتھ TTP استعمال کر رہی ہے, اور ساتھ ساتھ وہاں پہ بھی استعمال ہوگی. دوسرا یہ یاد رکھیں کہ جو کشمیر ہے وہ ظاہر ہے آپ نے 75 سال سے ان کی شارک کے اوپر پاؤں رکھا ہوا ہے, اور آپ نے 1 لاکھ کے قریب وہاں نوجوانوں کو قتل کر دیا ہوا ہے, شہید کر دیا ہوا ہے. ہر گھر کے اندر کوئی نہ کوئی جنازہ پڑا ہوا ہے یا کوئی نہ کوئی تصویر لگی ہوئی ہے جو ان کا بچہ جوان شہید ہو گیا. تو وہ آرام سے تو نہیں بیٹھیں گے. پاکستان اگر خاموش بیٹھا ہوا ہے تو وہ تو خاموش نہیں بیٹھیں گے. تو جہاں انہیں موقع ملتا ہے وہ اس قسم کی واردات کرتے ہیں. اور یہ دیکھ لیجئے گا اگر کسی جگہ پہ انویسٹیگیشن ہوئی تو وہ ان کے اپنے لوگ نکلیں گے اندر سے, یا ان کی آرمڈ فورسز کے لوگ ہوں گے جو ان کے ہتھیار بند لوگ ہیں, یا پھر اسی طرح کوئی ان کے سیکرٹ ایجنسی کے لوگ ہوں گے جو اس قسم کی وارداتیں کرتے رہتے ہیں, یا پھر یہ کوئی گروپ ہوگا جو کشمیریوں کا جو ظاہر اپنی آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں اور پاکستان کے اوپر کے متھے مار کے انڈیا اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا. دوسرا یہ سندھ طاس معاہدہ نا, آپ نے بڑی اچھی بات کی تھی. اب یہ جو انڈیا کے سارے دریا ہیں نا وہ چائنا سے ہو کے نکلتے ہیں, تبت سے آتے ہیں. تبت سے ہوتے ہیں, سب سے بڑے گلیشیئر اس سائڈ پہ تبت پہ ہے نا جی, اور وہ تبت سے پانی جو نکلتا ہے وہ سارے کے سارا انڈیا کو سیراب کرتا ہے. اور اب اگر یہ ہمارا پانی بند کریں گے تو پھر چائنا کے پاس بھی ایک ہتھیار آ جائے گا, چائنا کے پاس بھی ایک آرگومنٹ آ جائے گا کہ آپ نے اگر جو پاکستان کا پانی بند کیا ہے کہ وہ جو ظاہر زیریں علاقہ ہے جو نیچے کی طرف ہے, تو آپ بھی ہمارے پاس زیریں ہیں تو ہم بھی اپنے ڈیم بنا لیتے ہیں, کیونکہ چائنا ڈیم بنانا چاہتا ہے تو انڈیا ہمیشہ شور میں چاہتا ہے. تو یہ انڈیا نے چائنا کو ایک کارڈ بلکہ تھما دیا کہ ٹھیک ہے جی ہم نے کیا آپ ہی کر لیں. تو یہ نہ ہو کہ کل چائنا ان کا پانی بند کر کے بیٹھ جائے. اور چائنیز قوم اتنی تیز ہے کہ وہ 6 مہینے میں ڈیم بنا لیتے ہوتے ہیں, انہیں زیادہ ٹائم ہی چاہیے ہوتا ہے. یہ پاکستان ہے بیچارہ جو 50 سال میں ڈیم نہیں بناتا. چائنیز بڑے تیز ہیں, یاجوج ماجوج ہیں, فٹو فٹ کام کرتے ہیں. تو انہوں نے 6 مہینے میں اچھا بلا ڈیم بنا کے پانی بند کر کے انہوں نے کہا لو جی آپ اشنان کر لیں اس میں اب. تو یہ نہ ہو کہ سارے دریا ادھر سے سوکھ جائیں. اچھا ایک اور چیز ہے یار جس کے اوپر بات کرنی بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ شملہ معاہدہ ہے. کیونکہ ایک خبر یہ بھی گردش کر رہی ہے کہ اگر اس سائڈ سے انہوں نے سندھ طاس معاہدہ ختم کر دیا تو ہم شملہ معاہدہ ختم کر دیتے ہیں. شملہ معاہدہ کے اندر بہت سارے ایسے مقامات تھے جو 1971 کی جنگ میں مغربی پاکستان کی طرف سے پاکستان نے جن کے اوپر قبضہ کیا تھا, اور پھر جب ہم نے اپنے قیدی چھڑوائے تھے وہاں سے بھٹو صاحب اور اندرا گاندھی کے درمیان جو شملہ میں معاہدہ ہوا تھا, اس میں بہت ساری پوسٹیں جو تھی پاکستان نے انڈیا کے حوالے کر دی تھی. اب اگر پاکستان شملہ معاہدہ ختم کر دیتا ہے تو وہ ساری جو کلیمز ہیں وہ پاکستان کے ہیں. پاکستان جائے گا اپنی چوکیوں پر قبضہ کرے گا, تو انڈیا کیسے روک؟ پیس ایگریمنٹ ہے نا, پیس ایگریمنٹ ختم ہو جائے گا تو اس کے بعد پھر انڈیا خود فیس کرے گا, ختم ہو جائے گا. اور اس کے اندر یہ بھی ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ اب جو کشمیر کا ایشو ہے وہ ہم دونوں آپس میں مل کے اس کا حل نکالیں ہیں, تو وہ بھی ریورس ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ہم کہیں گے UN کو کہ بھائی فیصلہ کرو. وہاں پہ جو ہوتا ہے نا استصواب رائے, تو آپ وہاں پہ استصواب رائے کروائیں, وہاں پہ الیکشن کروائیں, فوری طور پر ریفرنڈم کروائیں. تو اس کے بعد پھر ظاہر ہے ہم دوبارہ وہاں پہ چلے جائیں گے جہاں سے پیچھے ہٹے تھے. ٹھیک ہے. تو ناظرین, قومی سلامتی کا اجلاس ہے, اسے یقیناً بہت منہ توڑ قسم کے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جواب آئے گا انڈیا کے لیے. اور ابھی تک کی جو ڈیٹیل ہیں وہ ہم نے آپ کو ساری بتا دی ہیں, اور انڈیا نے کوشش کی ہے پاکستان کا پانی بند کرنے کی. اب انڈیا ذرا ویٹ کرے کہ پاکستان کیا کچھ بند کرتا ہے ان کا. تو لائک شیئر سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولنا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.